अस्सलाम वालेकुम। फौलान से पेश मवती बारवी मखलूक के शुक्रिया अदा करना कि यहाँ शॉर्ट नोटिस या वती मौजूदगी यार यकीनी बनाएं। तो मैं बार्डर मसला जीडानी सरा मच्छी टोकन एहतजाज आल पार्टी मकरा ने नेमगा छे कालदियत बूता और मवती मुकर्ररी जानी हम शुक्रिया अदा करना, मवती आल पार्टी से शुक्रिया अदा करना, सिविल सोसाइटी से शुक्रिया अदा करना कि यहाँ होती मौजूदगी यार यकीनी बनाएं। तो मान आल बार्डर नुमाइंदगान डिस्ट्रिक्ट के चे नेमगा छे आज पैदा हुसैन तवार चना के बेहते होती अयालन दर्शन का रहीम या खनाबुदो व या खनस्तीन सज्जन पेश वहाँ साफी बरदरी ये शुक्रिया अदा करना ये हमारा कवरेज दाता और आल पार्टीज़ नेमगाची के पूरे आल पार्टीज़ मकरा ने तरफा पूरे सही डिस्ट्रिक्ट एहतजाजी टोकन एहतजाजी के मुनक़द कुत्ता और ये बार्डर मुतल्लिक़ है। बार्डर शुमारा शरीफ सरा मालूम है कि बार्डर में पीतो पीरू की कारोबार एक ज़रिए है माँ ये बार्डर अच्छी ताल्लुकदार हैं और बार्डर अच्छी माँ कारोबार करें और ये बार्डर रोज़ पर रोज़ ज़िला इंतज़ामिया भी या सूबाई हुकूमत भी और रोज़ पर रोज़ ये बार्डर कदगन जनगा रोज़ पर रोज़ बहाना ये तेता हमें बार्डर बंद खनक लूटा सारिया में रोज़ यक रोज़ कम कोता अमा जमाए रोज़ बूता पदा शंबे कम कोता अब तक नू 4 रोज़ कोता पदा नू हमें तेल के हस्ते तेल तरसील भी ऐसा बंद कोता दीमा रहोगा भी नहीं रहा और ये सूबाई हुकूमत ये ज़िला इंतज़ामिया ये रोज़ पर रोज़ में सरा एक नू की एक अरबाई इस्तेमाल करना गया और महाराज जो से बार्डर ख़त्म कर लूटा लिहाजा माँ ये बार्डर के बंदिश के खिलाफ हैं और ये बंदिश आची मज़ीद मामलात ख़राब माँ बेरोज़गारी बढ़ी बदअमनी बढ़ी ये बार्डर बंदियाची गरीब अजगानी माशी इत्साल भी लिहाजा मसूबाई हुकूमत या एपेट्स कमिटिया और सज्जे ना माँ ये रिक्वेस्ट करें ये अमलाची नज़र सानी पे करना और ये एक्टिकेशन ज़रूरता ये हुकूमी के दाता से रोज़ छुट्टी है वो तीर तरसील है लिहाजा इस शहर वापस बुजुरा और ये बार्डर वती अमा सारी के पोजीशन सर बिहारा ना कि माँ इसे वास्ता बाकायदा तौर पर मर्ची में एहतजाज आएँ बाद हमारा अगर वो हड़ताल करें इसे बाद माँ वती लाए अमल के अगर वो कोयटा हमारा में कोयटा न वो माँ रोड बुला को कुछ भी अरबाई के मैं रेस के सरा के मैं कदगन जनक भी मुड़ा माजूरी लिहाजा माँ इसके खिलाफ हैं और इस शहर पूरे ज़िला इंतज़ामिया भी शहर या सूबाई हुकूमती भी शहर या एपेक्स कमेटी भी शहर सज्जना हमारी रिक्वेस्ट करें ये वती हुकूमा वापस बुजुरे और बार्डर वती सारी हालत सरा मिले ना कि माँ इसके खिलाफ भरपूर एहतजाज करें और माँ वती लाए मला सख्त से सख्त करें लिहाजा माँ हम चुबा से के संगत देखिए अस्ता आम कर वर्कना नू बाद संगत में बर जाना मेहरबानी शुक्रिया। आल बार्डर नुमाइंदगान डिस्ट्रिक्ट के चे नेमगा सीनियर साथी हाजी फिदा हुसैन दश्ती दप्पानी देमतरा बरगे आतरा मन तवार जना वारिस रन दश्तिया के बेहती होती अयाल दर्शन का बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम प्रस्तुत पेश माँ सापी बरदर लाख मिन्नत के शुमार वादा मसला मसाइल कवरेज दिए वो अवाम आगाही करें अंचु के संगत पैदा जाना गब्जा के एक गप का सच चीर नहीं कि माँ पेद फी रुपये बार्डर पुछता लाभ वार्ता और बलूचिस्तान अश्ता तो 5% मर्दमान रोज़गार को हमें बार्डर को बंदूक लिहाजा सूबाई हुकूमत और एपेक्स कमेटिया के मैसरा गामगी तुरंत जरूरत सैरूच छुट्टी कना और अंदरूनी बलूचिस्तान तेल सरा पाबंदी जना को हज़ार या टोकन सिस्टम मैसरा ईजाद कना माँ समझे कि ये बलूच है और बलूचिस्तान है माशी कत्ल हुगाई लिहाजा इसी इलापा माँ चुक मर्ची या के टोकन एहतजाज आल पार्टी मकरा ने हमराई को बुता लिहाजा अगर देम तरह ज़रूरत पड़े हमारा माँ मस्जिद उती लाए हमला सख्तर कने शटर डाउन शिकला भी या पैया जाम शिकला भी या कोयटा असम्बली दे माँ रेड जोन निंदक बुलूटी माँ सज्जे वती यानी तैयारियाँ को इंशाल्लाह लाए हमला उती मस्जिद सख्तर कने शुमे दोस्तानी लाख में इशात वारिस रन दश्ती आल बार्डर नुमाइंदगान डिस्ट्रिक्ट के चे नेमगा छे नुमा गप्पान देमतरा बरगे आतरा आल पार्टी के चे नेमगा छे दावत दिया खालिद वली सेफी साहब आरा के बेहती होती अयाल दर्शन मिन शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बार्डर ट्रेड हिंदुस्तानी मच्छीदा बार्डर बंदिश के खिलाफ एहतजाज हुआ गए मनी तबीयत हम छो सख्त साजगार नहीं बल्कि चूँकि कंचे इशू ही हमारा हमसे बार्डर हवाला मैं शुमे
چقدیم روزگار کے ذریعہ ہستے خاص کر مکران ہے آ بارڈر کو مند بارڈر چدو ساری بالکل آزاد ہوتا ہر کسا کجاں والا وتی روزگار کتا اچ قسم بندش و گرودار بارڈر سر نہ ہوتا بل چیزیں سالیں 2-4 سالیں کے وقتاً وقتاً مختلف طریقہ ہاں آہستہ آہستہ یہ بارڈر آرا بند کرنے کے لیے مگا فرق ہوا گائیں ماں ہمیں گپ محسوس ہوتا چدو ساری شما سرپد ہے کہ آل پارٹیز ہے یک بلائیں مومنٹی لانچ کو تگا بارڈر حوالہ کراسنگ پوائنٹنی حوالہ کہ بارڈر آزاد کنک بھی بارڈر کے آزاد کنک بھی ہر مردم دا کاروبار کت کان بلے محسوس ہمیں گوگائیں کہ مارا چھی روزگار اچھے محروم کنک بھی یعنی ہزارانہ بلکہ لکھاں مردم ہزارہ خاندان اور لکھاں مردم گوں یہ بارڈر روزگارہ وابستہ ہیں وہ مکران بالخصوص بلکہ پورے بلوچستان یہ کاروبار وابستہ ہیں تو آل پارٹیز بارڈر ایشو سرا کہ سہ روچے شاہ چٹھی داتا تو وستگی رندہ مرا یاد ہیں کہ میں مومنٹ ٹیمہ یک روچی چٹھیا تو میں چارٹر آف ڈیمانڈ کے ماں پیش کتگا ڈپٹی کمشنرہ آئی تو کم یکی روچ چٹھی سرا ماں اعتراض کتگا کہ یہ روچہ چٹھی ہم بھی تو آئیے ہوتی چیزی سر گورنمنٹی یا آفیشلی مسائل وہ کہ یہ روچہ ماں یک روچی اتوارا چٹھی مرا اروڑا کنگی تو ماں اتفاق کو بلے نو اما یکی روچہ چٹھی سہ روچہ شوتا پتہ 4 روچہ رو تو آہستہ آہستہ مشکلات باں اسی مستریں حل شمع یک جیتی ہیں بارڈر اگر تمام یونین کے استاں یا بارڈر نام سرا مختلف تنظیم کے استاں یک جاگہ باں یک آواز باں تو پریشر ڈیولپ خود کنا اگر نہ کسی وتی مسئلہ معاملات باں اکا وتی یا کسانی ہجوم یہ گوما وتی معاملات ضروری تو بارڈر یہ بارڈر چو کسانی معاملے نہیں بارڈر ایشو چو ونڈے ایشو ہی نہیں تو اگر شمال اٹھے کہ بارڈر معاملات بہتر بواں آئیے اولی اسٹیک ہولڈر کے ہستے ہمیں کاروبارہ کو وابستہ مردمہ کیا چنچو وتی یک جہتیا داشت کت کنا چنچو افرادی قوت پیدا کت کنا چنچو مؤثر احتجاج کت کنا چنچو حد تک شد کت کنا اگر شمع قوت کے مضبوط بھی یقیناً سیاسی پارٹی کے استان اندرہ ہاں سیاسی پارٹی یعنی کار ہمشی یعنی مینڈیٹ ہمشی یہ وڑیں پبلک ایشو استان کہ آنے تعلق کو روزگار آئیں آنے تعلق کو امن و امان آئیں آئیے تعلق کو مردمانی زندمان معاملات و مسائل آنے تو یہ وڑے معاملات کا آل پارٹیز زی ہم بارڈر واسطہ روڑا درد کا آل پارٹیز بچی ہم شمع امرہ ہیں انشاءاللہ شمار امید بیدار ہے توقع بیدار ہے لیکن اولی یونٹی کے ہستیں ایکجیٹی کے ہستیں شمارا پیدا کرنے لوٹی ماں گورنمنٹ اچھے ہم یہ مطالبہ کریں کہ یہ مزنی غلطی کرنے گا بارڈر بند کنگ یا بارڈر بند کنگے نیمہ کا برق سکی بلا ہی غلطی ہے یہ حالات ہمیں چو خراب باں کہ یہ بند کنوکانی گومانا چھے بلکہ گیشتر لکھا مردم کے بے روزگار بھی اچھی کنا ایدان دوزی عام بھی ڈونگی عام بھی حالات گیشتر خراب باں بے روزگاری مردم چی کت کنا کہ یعنی سالہ سال کو ہمیں کاروبار وابستہ تو گورنمنٹ ہم گزارشیں کہ یہ وڑے غلطی مکان ضلع انتظامیہ بھی شہر لیکن واقعات بن شہر صوبائی حکومت بن شہر مکران بارڈر مسالہ چیٹ چار مکان ہمیں وڑا کہ چلگا ہیں ہفتگی یعنی ششروچ پچیں بلے ہفتگی ششروچ پچ بھی اور تیل ترسیل کے ہستے دیمے برگ اگر تیل دیمہ برگ مبی تو ظاہر بزنس بت نہ کام صرف تربت یا گوادر انچو تیل کے ایران کے بزنس ہی نہیں تیل ڈننا کے رو بلوچستان لیولہ تک رو بزنس ہی بھی آئی تو لکا مردم روزگار خود کام تو ماں انشاءاللہ پدا شمار یقین دیا نہیں کرنی آل پارٹیز نمگا کہ آل پارٹیز میں تمام سنگتانی ہمراہیں باز مہربانی آل پارٹیز نمگا پن دیما برگے آترا چال پارٹیز نمگا واجہ نواب شمبیزی اور دعوتیاں کے بہتوں تھی اعلان دشا بسم اللہ الرحمن الرحیم مرچی یہ مختصر احتجاج ہے بنیادی مقصد مکران ہے جملہ مسائل مرچی کے ہستہ آہیتوں کا بارڈر بندش ہیں آہیتوں کا 18 گھنٹہ تک لوڈ چڑھیں گے آہیتوں کا ناجائز اور غلط بجلی بلنگ
या अमन व अमान व मखलूक जान सलामती जेड़ा बेबा आल पार्टीज़ मकरान बशमूल अंजुमन ताजरान सिविल सोसाइटीज़ वकला यूनियन तलबा तंजीम हर चीज़ कस्ता ये नुक्ता सरा दुहा मुतफ़िका कि बार्डर न सिर्फ एक बार्डर है बल्कि मर्ची आई हैसियत अहमियत पर मकरान निंदो के मखलूका बखसूस तमाम बार्डरा को ताल्लुकदारों के गस्ते आबादी हर्ची गस्ते आहानी गस्ते जिस्ते मसले ये बार्डर बंदिश नहीं ये माह में सरपदवा के ये मखलूक है गस्ते 14-15 लाख आबादी के डिस्ट्रिक्ट के चाहिए मां फिलहाल कस्ते के चारा कोट कनगाए आहानी कस्ते दफे लोंग कहे कस्ते पचगरगे मफराद पे तो आ रियासत गवर्नमेंट और आ गस्ते हुकूमत के आ पॉलिसी इख्तियार का ज़रूरत हमशे कि आ मखलूक के ज़रूरत ताना मद्देनज़र एर बेकान तो पदा एक पॉलिसी कस्ते तश्कीला करो लिहाजा आल पार्टीज़ मकरान मुतालबा का कि था मुतबादिल रोज़गारी मखलूक के वास्ता बंदोबस्त कनग नबी तना वक्त तक बार्डर बंदिशा मार्ग से अवाम दुश्मन पॉलिसी सरपद में लिहाजा एपेक्स कमेटी को दसबंदी हमेशा कि आवती पॉलिसी सर नज़रसानी बिका और मकरान वो चुनाइया जंगज़दा कस्ते हैं इलाका एक जंगी तो हैं इदा कस्ते दहशत गर्दी में जी शुमा दिस्ता के बुलेदा मैनाजा कस्ते रोचे 12 बजा बैंक का निसरा तक हमला होता उधर कस्ते गार्ड जनक होता उधर ज़रपुलग होता ये दोमी चक्करें कस्ते यानी बैंक के सर हमला होता है कुछ मकसद ये कि ना जान महफूज है ना मखलूक के माल महफूज है तो पदा तो बार्डरा के बंद कने माह में सरपदवा ये बार्डर बंदिशी नबी ये कस्ते एक वबाई इख्तियार का ये इलाका नहीं तो का ज़रूरत हमशे की सरा नज़रसानी भी अवलियत दियक भी मखलूक के कस्ते रोज़गार के दाई बवादर तुरबत पंजगूर और वाशो को इलाके यानी आबादी यारा तो चूँ कंपनसेट करें इशाना मुतबादल रोज़गारी इंतज़ाम कनक हुआ चपद अगर बार्डरा कस्ते होती पॉलिसी रियासत का तो कसियर एतराज़ रही भले ये नहीं कि कस्ते बार्डर है या रियासत है कस्ते सिक्योरिटी या नाम सरा तो बलूच मखलूक कस्ते माशी कतला कत बरे सर कने ये सूरत काबिल कबूल न है लिहाजा आल पार्टीज़ मकरान कस्ते ये फैसला है कस्ते भरपूर मुखालफत का और ना सिर्फ मर्ची ये कस्ते टोकन एहतजाज इशियारा कस्ते यक तवील हिकमत तमली गो था वक्त के ये पॉलिसी हंसते इदय कस्ते सियासी और जमहूरी अंदाज़ा माशी कस्ते मुखालफत कने माँ मुजाहमत कने और ये ग्वादर संगतानी कस्ते डिमांड मुताबिक क्या हाँ उदा एक रैली अरेंज होता हाँ रिक्वेस्ट होता शुमा शरारा कस्ते कंटिन्यू भी करें ग्वादर मखलूका एहजार यजहती सूरत माँ मर्ची कस्ते टोकन एहतजाज प्रेस क्लब कनगाएँ सिर्फ होती एहतजाज रिकॉर्ड कनगाएँ कि ये पॉलिसी के हंसते ये मुतसर कुन पॉलिसी है लिहाजा ये कस्ते जुता चजूत कस्ते वापस सूरत भी और अवलियत मखलूक के कस्ते रोज़गार हैं मखलूक के जान सलामती हैं बुनियादी सहूलत कस्ते नापीदा ना इलाका नहीं तो का कस्ते बिजली है कस्ते शहमे होड़िया कस्ते प्रावानी हंसते ना अमन अमान है कस्ते चुशे बेहतरीन तसल्ली बख्श सूरत हाल है हंसते ये तमाम मुश्किलात बावजूद अगर तो मखलूक के कस्ते दबे लुंका बचगरे आइए कस्ते चुक्के कस्ते वानगा मुतासर कने आइए चूल्हा कस्ते पमेरगा मजबूर कने ये हिच सूरत सियासी पार्टियाँ वास्ता काबिल कबूल न है लिहाजा एक बड़ी पदा माँ मुतालबा करें कि ये पॉलिसी सरा नज़रसानी होगी बहुत सारा दीवाना अख्ताम बुआ हैं ये मैं आखिरी बार नारे बाहर हैं मलाते स्लोगन तैयार होता 1883 बारा बार्डर बंदिशे वाला शुमा संगठन चीज़ गुशक 1883 शुमा बहाल करो मुश्ता आवाज़ देने वो तेल की जगह को जाना देखिए शादी को जाने बार्डर बंदिश बार्डर बंदिश नामंजूर बार्डर बंदिश नामंजूर 1883 1883 1883
तेल की तहसील अंदरून बलोचिस्तान बहाल करो तेल की तहसील अंदरून बलोचिस्तान बहाल करो 1883 बहाल करो तेल की तहसील अंदरून बलोचिस्तान बहाल करो